Assalamu alaikum everyone, it's me Qurratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Qurratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। कमेंट आप करते हैं दिल खुश हो जाता है और सबसे अच्छी बात ये होती है कि वो ख़वातीन कमेंट कर रही होती हैं जो कह रही होती हैं कि हमने ऐसी गलती की थी और हमने उसको सुधारा भी। कई ख़वातीन होती हैं वो कहती हैं हमारे ससुराल वाले ऐसे थे तो हमने फिर भी जो है वो इन तमाम चीज़ों को सॉर्ट आउट किया, क्योंकि अलहदा रहना वो नहीं है, हल नहीं है। लड़ाई झगड़ा या डाइवोर्स हल नहीं है, मिल बैठ कर भी तमाम चीज़ें सॉर्ट आउट हो सकती हैं। अच्छा जी, यहाँ पर जो रजब के अकाउंट्स ब्लॉक की बात हो रही है कि अकाउंट्स क्यों ब्लॉक हुए, कैसे हुए, क्या वजह है, क्या सिनेरियो है, उस हवाले से बात करेंगे कि रजब ने अपने अकाउंट्स खुद ब्लॉक किए। उसने अपना इंस्टाग्राम खुद प्राइवेट किया है। उसने अपना अकाउंट जो है वो खुद जो है वो अभी प्राइवेट किया है, यूट्यूब का भी और उसका भी इंस्टाग्राम का भी। वो इस वजह से किया है क्योंकि अभी वो स्पेस चाहता है, वो अभी बहुत ज़्यादा ही डिप्रेस्ड है। मैं आपको एक बात बताऊँ, जो एक मर्द होता है ना, वो एक बच्चा होता है। बच्चा जिसको प्यार से पैम्पर किया जाता है, जिसको प्यार की ज़रूरत होती है। ऑफ़ कोर्स वो मर्द है, वो काम करता है, घर से बाहर जाता है, औरतें भी काम करती हैं, उनको भी प्यार की ज़रूरत है। अब जितनी भी एंटी फैमिली है कुर्रतुल ऐन ज़िया, वो सारी नीचे कमेंट करेगी कि यार ये आप कैसी बातें कर रही हैं। मैं आपको ना जेन्युइन बात बता रही हूँ। मर्द को ना मर्द काम करता है, घर से बाहर रहता है। चलो डेली वो व्लॉग बना रहे हैं, जो भी है। एफआईआर हुई, सब कुछ हुआ, मारे खाई, ये तमाम चीज़ें हुई। उसके बाद जो है ना, इंसान को सुकून चाहिए होता है। यूके में रहकर भी वो घरवालों को मिस कर रहा था, 7 महीने यूके रहा। इधर आया तो इधर भी आकर वो वाला जो एक अपनाइयत होती है, वो भी उसे नहीं मिली। बेगम बच्चे के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर सका, जस्ट बिकॉज़ ऑफ बेगम, जो कि ससुराल में आना पसंद नहीं करती है, ससुराल वालों को देखना पसंद नहीं करती है, ससुराल वालों के साथ रहना पसंद नहीं करती है। शादी को 1 साल हो गया है, कोई फ्रैंकनेस लेवल नहीं है, ना ग़ज़ल के साथ, ना माँ जी के साथ, ना अब्बा जी के साथ, कोई फ्रैंकनेस लेवल नहीं है, अपनी वही एटीट्यूड। तो एटीट्यूड तो बच्चे को भी दिखाओ तो बच्चा जो है वो दूसरी दफ़ा आपसे सालन नहीं माँगेगा, वो कहेगा जाओ मैं खुद ही ले लूँगा। तो ये वाला सीन जो है ना, ये ईमान में देखा जा रहा है। ईमान कोई एफर्ट नहीं कर रही अपनी लाइफ को लेकर, अपने फ्यूचर को लेकर, अपने बच्चे को लेकर, इवन के बच्चा पैदा करना इट्स इट्स नॉट अ बिग डील। सारे कर रहे हैं। दुनिया में वो काम अनोखा होगा, जो कोई नहीं कर रहा होगा और आप कर रहे होगे। ठीक है? ये एक बहुत बैड सिचुएशन है जिसमें रजब की फैमिली भी और ईमान की फैमिली भी मतलब पिस के रह गए। ऑन को कोई ज़रूरत नहीं थी कि ऑन बीच में आकर जो है ना ये चवलियाँ मारता। ऑन की वज़ह से जो एक आग लगी हुई थी ना वो भड़क उठी है। वो आग इतनी ज़्यादा हो गई है दोनों जो फैमिलीज़ थी उनमें उस आग ने इतनी तबाहकुन चीज़ें कर दी हैं ना कि अब अगला-पिछला सब कुछ जो है ना वो निकल कर सामने आएगा। यहाँ पर जो ईमान है उससे यही गुज़ारिश करना चाहूँगी कि जैसे-तैसे करके अपने घर को बचा लो, क्योंकि हमेशा ससुराल वालों से कट कर नहीं रहा जाता, हमेशा ससुराल वालों की सुनी भी जाती है। वो माँ जिसने बेटे को पैदा किया, क्या उसको नहीं पता होगा कि बच्चे की किस तरह से जो है वो तरबियत करते हैं? उस माँ को ये नहीं पता होगा कि बच्चे को किस तरह से पालते हैं? तो उसने अपने बच्चे को भी पाला है, उसने बाकी तमाम बच्चों को भी पाला है। तो क्या हम एज़ अ लेडी आजकल की ख़वातीन होने के नाते ना हम ये समझते हैं हम बहुत बड़ी तोप हैं और हम उस चीज़ में बहुत बड़ी बेवकूफ़ियाँ करते रहते हैं। बड़ों का भी कोई रोल होता है। हाँ, मैं ये नहीं कह रही कि बड़े गलत नहीं होते, बड़े भी कभी-कभार गलत होते हैं, लेकिन मैटर को आपस में सॉर्ट आउट करना चाहिए। मैटर को आपस में एक-दूसरे के साथ मिल बैठ कर हल करना चाहिए। हल करने में ही समझदारी है। ये समझदारी नहीं है कि तूने कीचड़ उछाला तो मैं भी उछालूँगा, मैंने उछाला तो तू भी उछालेगा। तो ये जो अब यहाँ पर एक और सवाल ये पैदा होता है
اچھا رجب نے جو اکاؤنٹس اپنے خود بلاک کیے ہیں اس کے کسی نے نہیں کیے ہیں، وہ ابھی تھوڑی سی اسپیس چاہ رہا ہے جس میں وہ چاہ رہا ہے کہ میں تھوڑا سا ابھی می ٹائم سپینڈ کروں، جس میں دیکھوں کہ میری لائف آگے سے جا کہاں رہی ہے، چل کہاں رہی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اتنا بے وقوف تھوڑی ہے کہ وہ اپنی لائف کو مطلب مزید خراب کرے گا، وہ کچھ نہ کچھ فیصلہ کرے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پر یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ رجب نے اپنے اکاؤنٹ سے ساری شادی کی پکچرز وغیرہ ڈیلیٹ کر دی، ساری شادی کی پکچرز ڈیلیٹ کر دی ہیں۔ میں بھی شاید وہ فیصلہ کر چکا ہے کہ میں نے رہنا ہی نہیں ہے یہاں پر، جتنی کو اس کی مطلب سسرال والوں نے اس کی بےزتی کر دی ہے، وہ اب یہی چاہ رہا ہوگا کہ میں رہوں نہ یہاں پر، کیونکہ یہاں پر تو نہ بیگم عزت کر رہی ہے نہ اس کے گھر والے عزت کر رہے ہیں۔ جب شادی ہو جاتی ہے نا تو بیگم اپنے گھر والوں کی نا عزت خود کرواتی ہے۔ ویسے تو سسرال والوں کو اتنی عقل ہوتی ہے کہ وہ عزت کریں، لیکن اگر نہیں تو بیگم خود کرواتی ہے۔ یہاں پر ایمان کو چاہیے تھا کہ اون کو شٹ اپ کال دیتی کہ بھئی تم میرے بیچ میں نہ پڑ، میرے گھر کو بسنے دے۔ اس نے اس کو بھی مطلب فری ہینڈ دیا، اپنے گھر والوں کو بھی فری ہینڈ دیا کہ جاؤ جا کے چپیڑے مار کے آؤ اس کے منہ پہ۔ اس نے بہت بڑا جو ہے نا وہ کام کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب میں ان سے بکرے بھی نکلواتی ہوں، اب میں ان سے پیسے بھی نکلواتی ہوں، اب میں یہ بھی نکلواتی ہوں۔ کیوں نہیں دے گا؟ میرا خاوند ہے، کیوں نہیں دے گا؟ میرے بچے کا باپ ہے۔ حد ہو گئی ہے۔ آج کل کی لڑکیاں جو ہے نا وہ ویسے بھی خاوند کو اور اپنے سسرال والوں کو مطلب کچھ نہیں سمجھتی ہیں، کچھ نہیں سمجھ رہی، پیچھے سے کچھ بھی نہ ہو، آگے سے بھی کچھ نہیں سمجھتی ہیں۔ یہاں پر آئی نو آپ بہت ساری لڑکیاں جو جن کی لائف میں کچھ ڈسٹربنس چل رہی ہوگی وہ میری بات سے اختلاف بھی کرتی ہوں گی، نیچے کچھ آئیں گی مجھے بددعائیں دینے کے لیے بھی، لیکن بات یہی ہے جو سچ ہے، ٹھیک ہے، جو سچ ہے۔ جو گندے سسرال والے ہیں ان کے لیے گندا بولوں گی، لیکن یہاں پر اپنے گھر کو بچانے کے لیے تھوڑی بہت ایفرٹ بنتی تھی جو ایمان نے نہیں کی ہے۔ اب یہاں پر آگے کیا ہوگا، کیا مطلب کیا ہی ہو جائے گا۔ جیسے رجب نے اپنی ساری پکچرز ڈیلیٹ کر دی ہیں یا پرائیویٹ کر دی ہیں، اس کے بعد اس نے اپنا اکاؤنٹ ہی پرائیویٹ کر دیا کہ پہلے پکچرز پرائیویٹ کی، اس کے بعد اکاؤنٹ پرائیویٹ کر دیا۔ غزل نے اپنا گھر خود تباہ کیا، ایمان نے اپنا گھر خود تباہ کیا، خود۔ مطلب جس طرح کا تمہارا جولی بندہ تھا نا وہ کسی اور کے پاس جاتا ہی نہ، اگر تمہاری طرف سے اس کو اچھا رسپانس نہ ملتا، پیار محبت نہ ملتی تو وہ ادھر ادھر جاتا ہی نہ۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ لڑکیاں اپنا گھر خود تباہ کر دیتی ہیں، اپنی سپیس جو ہے نا وہ چھوڑ کر چلی جاتی ہیں دوسرے گھر میں یا اپنے میکے، اور ان کی سپیس کو پورا کرنے کے لیے کوئی اور آ جاتا ہے۔ تو یہاں پر آئی ہوپ آپ نے میرے پوائنٹ کو نوٹ کیا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام مطلب نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، ابھی یہی کانٹینٹ چلے گا لیکن نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔